बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम यूटीवी ग्लोबल के नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मारुल्लाह कायम खानी। उम्मीद करता हूं कि आप सब खैर वाफियत से होंगे। नाज़रीन इकराम, मुश्ताक जट साहब डिवीजनल अमीर जो नवाबशाह के हैं, उनके ऊपर जो है कातलाना हमला हुआ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानब से कहा जा रहा है कि जी इनकी तरफ से हुआ है। हमारे साथ फिलहाल मुश्ताक जट साहब तो कांटेक्ट नहीं हो पाए क्योंकि उनकी तबीयत जो है बहुत ज्यादा नासाज है, सर पे चोटें आई हैं। उनका जो भांजा है बिलाल जट साहब, वो हमारे साथ इस वक्त लाइन पे मौजूद है। बिलाल जट साहब कैसे हैं आप, ठीक हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह। बिलाल जट साहब, सबसे पहले बताइएगा कि ये तमाम तर सूरत हाल क्या बनी है। मुश्ताक जट साहब जो डिवीजनल अमीर हैं नवाबशाह के, उनके साथ ये सारे मामला किस तरह पेश आए? क्या कोई जाती रंजिश थी? नहीं सर, अपना तहरीक लब्बैक की कंपेन चल रही थी और ऐसे ही मैं अपने कारकुनान तहरीक के परचम लगा रहे थे रोड पर। इतने में अनासिर आए, कुछ दहशत गर्द पार्टी के 50 लड़का, जिन्होंने आकर ना बातचीत की ना कुछ, सीधी स्ट्रेट फायरिंग की और लाठी डंडे से शुरू हो गए। हमारे मुश्ताक भाई और साथ में जुनैद भाई और एक नईम भाई थे, और ये सब के 4 लोग ये थे। बाकी तकरीबन 100 बंदे होते। उन्होंने ना आड़ देखा ना इधर देखा, सीधा स्ट्रेट फायर किए। तो स्ट्रेट फायरिंग की गई है, स्ट्रेट फायरिंग की गई है नवाबशाह में। जी स्ट्रेट फायरिंग बिल्कुल जी। तो जो मुश्ताक जट साहब हैं, मुश्ताक जट साहब जो हैं, क्या उन्हें फायर लगे हैं या कोई तेजधार आले से उनको जो है वार किया गया उनके ऊपर? अभी होश में नहीं है, तबियत बिल्कुल नासाज है, सर हमारे ऐसा लग रहा है जिससे फायर पिस्टल का त्रास होकर गया है। अच्छा, आप इस दौरान ये तमाम मामलात में मौजूद थे वहाँ पे मौका पर? नहीं, हम कोई मौजूद नहीं थे। हमें जैसे रिपोर्ट में मुश्ताक साहब हॉस्पिटल लाया गया, हम सब हॉस्पिटल पहुँच गए। अच्छा, इससे पहले जो एक सानिया हुआ था वो भी शायद नवाबशाह में हुआ था, जो फोटो जरदारी वाला मामला हुआ था। तो क्या वजह है कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के साथ ये दूसरा बड़ा सानिया हो गया नवाबशाह के अंदर? ऐसे क्या खौफ है, क्या ऐसा लर्जा तारी हो चुका है मुखालफों में कि इस तरह के ओछे हथकंडों पर उतर आए हैं? सर उनको पता है हम 70 साल से रहे, कुछ नहीं करके दिया कौम को। कौम उनके खिलाफ हुई है। अभी सब लोग तहरीक की तरफ आ रहे हैं। वो भी परचम लगा रहा था बेचारा, उसको भी शहीद कर दिया गया। उस दौरान हमारे कारकुनान भी शहीद किए गए। तो उसी दौरान 8 दिन चंद्र और 8 दिन के बाद मुश्ताक साहब जो हमारे डिवीजन के अमीर हैं, इन्हों पर हमला हुआ कातलाना। अच्छा, अभी कौन से हॉस्पिटल में मुश्ताक जट साहब को जो है वो एडमिट किया हुआ है? नवाबशाह सिविल हॉस्पिटल। नवाबशाह सिविल हॉस्पिटल में डॉक्टर जो हैं उनका आपके साथ कैसा कोऑपरेट है इस वक्त? उनको भी माशाल्लाह ऐसा है, जो इंतजामिया सारी फैसिलिटी है यहाँ, तो जैसे वो कहते हैं वैसे चल रहे हैं। बड़ी मुश्किलों से हमें इलाज करवा रहे हैं इनका। मतलब ये है कि जो अस्पताल में इंतजामिया जो है, अस्पताल में जो इंतजामिया है वो भी सारी पीपल्स पार्टी की इंतजामिया है। जी जी बिल्कुल, सारी इनों की गवर्नमेंट है, इनों की इंतजामिया। सर, किसी प्राइवेट हॉस्पिटल में ले जाना था, ये कोई खतरा ना हो सके मुश्ताक जट साहब को? बड़े एक्टिव का ये है वो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के डिवीजनल। स्पेशली हमने देखा था जो कराची से जब साद रिजवी साहब हैदराबाद आए तो बिल्कुल साद रिजवी साहब के साथ साथ उनके पीछे खड़े हुए थे मुश्ताक जट साहब। जी जी, इंशाल्लाह सुबह देखेंगे कैसी तबीयत है मुश्ताक साहब की। अच्छा, हमारी जी जी मशवरा होगा आपस में, प्राइवेट इलाज करवाया जाएगा। बाकी इनों का तो रवैया बिल्कुल ठीक नहीं है। इंतजामिया इनकी हर चीज इनों की, ना हमारी एनसी काट रहे हैं ना FIR काट रहे हैं। तो इस वक्त यहाँ पे जो है आपके सियासी मुखालफिन में कौन बड़े सियासतदान है पीपल्स पार्टी के? यहाँ आसिफ अली जरदारी। आसिफ अली जरदारी? जी जी। अच्छा, आसिफ अली जरदारी डायरेक्ट अटैक करवाता है आप लोगों पर? जी जी बिल्कुल वही करवाते हैं। अच्छा, अभी तक कोई तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के मरकज से कोई आपसे कोऑपरेट हुआ है? अभी तक कोई कॉल आई है साद रिजवी साहब की तरफ से, कोई राब्ता हुआ है? अल्हम्दुलिल्लाह मरकज हमारे पूरे साथ है। माशाल्लाह। को साद रिजवी साहब ने कोई स्टेटमेंट जारी किया है क्या? कोई बातचीत हुई है आपके साथ अभी? जी सुबह इंशाल्लाह जो मरकज का लाइव होगा हम उस पर चलेंगे।
جی بہتر ہو گیا. اچھا بلال جٹ صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ ایک سانحہ پہلے ہوا تو اس کے بعد جو ہے پروٹیسٹ کو کرنے کی کوشش کی گئی تھی, تو کیا سمجھتے ہیں کہ اب جو صورتحال ہے, مشتاق جٹ صاحب ظاہری بات ایک بڑی شخصیت ہیں اور ساری طرح تحریک لبیک پاکستان کے تمام لوگ جو ہیں وہ جانتے ہیں مشتاق جٹ صاحب کو, تو کیا سمجھتے ہیں کہ مشتاق جٹ صاحب کے اوپر یہ جو حملہ ہوا اس حوالے سے کوئی پروٹیسٹ کیا جائے گا؟ جی انشاءاللہ پروٹیکٹ بھی کیا جائے گا, اور یہ سمجھتے ہیں کہ ہم تحریک کو دبا دیں گے. انہوں کو یہ کوشش کے ناخن لینے چاہیے کہ یہ وہ تحریک ہے جتنا اس کو دبائیں گے اتنا ابھر کر آئے گی, اور دین کا کام ہے, ابو جہل نہیں روک سکا, یہ کیا روکے مثالیں. جی ٹھیک ہو گیا. اچھا مجھے بتائیے کہ مشتاق جٹ صاحب ابھی ان کی کنڈیشن بھی آپ کو پتا ہے, کیا ابھی آپ سے کوئی بات چیت ہوئی ہے ان کی؟ نہیں بالکل ہوش میں نہیں ہے, طبیعت بالکل ناساز ہے, طبیعت ناساز ہے. جی سر کوئی فائر وغیرہ بھی لگا ہے؟ فائر اسٹارٹ ہوئے تھے, اسٹیٹ فائر ہوئے. تب تحریک لبیک پاکستان کے کتنے کارکنان وہاں پہ موقع پر موجود تھے جب وہ 50 سے 100 لوگ جو ہیں وہ آئے ہیں جھنڈ کی شکل میں, تو کتنے لوگ وہاں پہ موجود تھے اور کیا آپ لوگوں کو کوئی آئیڈیا تھا کہ آج یہ معاملات ہونے والے ہیں؟ سر بالکل ایسا آئیڈیا نہیں تھا. 4 لوگ تحریک کے موجود تھے وہاں, انہوں کے لوگ 100 سے 150 لوگ موجود تھے جنہوں نے حملہ کیا. اچھا 100 سے 150 لوگ تھے اور اسلحہ سے لیس تھے؟ جی بالکل کسی کے ہاتھ میں ڈنڈے, کسی کے ہاتھ میں اسلحہ. اچھا صحیح ہو گیا. تو جو سندھ کی قیادت نے ابھی تک کیا لاہے عمل اپنایا اس حوالے سے؟ ابھی تو مرکزی کا تو آپ نے بتا دیا, مرکزی قیادت, سندھ کی قیادت نے کیا لاہے عمل اپنایا ہے؟ جی الحمدللہ سندھ کی جو قیادت ہے ہماری تحریک کی وہ بھی آ رہی ہے, اور آپ تک انشاءاللہ پہنچ جائے گی. وہ جو لائے عمل دیں گے پھر اس پہ انشاءاللہ دمادم مست قلندر. اچھا ابھی بھی آپ کہتے ہیں دمادم مست قلندر ہوگا. سر کسی قسم کا برادر صاحب مجھے بتائیے گا کسی قسم کا خوف کیوں نہیں ہے آپ لوگوں میں؟ کبھی آپ دیکھا ہوگا فوٹو زرداری کو شہید کر دیا جاتا ہے, اس کے بعد جو ہے لاہور کے اندر جو کل ایک سانحہ ہوا PP 146 کے اندر جو ہے وہ اکرم رضوی صاحب کے اوپر گولیاں چلی ہیں اور ان کے پاؤں میں گولی لگی ہے. اس کے علاوہ 8 کارکنان جو ہیں ان کو گولیاں لگی ہیں. اس کے بعد آج جو ہے وہ آپ کے جو مشتاق جٹ صاحب ہیں ان کو جو ہے وہ آج اس طرح حملہ کیا گیا, قاتلانہ حملہ. تو سر مطلب بالکل کوئی خوف نہیں ہے آپ لوگوں کو اور بلا خوف جو ہے کمپین کر رہے ہیں الیکشن کی؟ ان کا کام ہے بابا جی, ہمارے دلوں میں شمع روشن کر کے گئے, انشاءاللہ قیامت تک ایسی روشن رہے گی, اور اللہ نے چاہا تو شہادت ہمیں قبول ہے ویسے بھی, اور دین کے نام پہ شہادت ملے تو اس سے بڑی کوئی بات نہیں. ماشاءاللہ سر جی, ہماری بیسٹ وشیز ہیں جی آپ کے ساتھ. ہم دعا کرتے ہیں لاسٹ میں کہ جناب اللہ پاک جو ہے مشتاق جٹ صاحب کو جو ہے وہ مکمل صحت یابی دیں. اور آپ لاسٹ میں کیا میسج دینا چاہتے ہیں اس وقت, کیونکہ آپ ان کے عزیز ہیں, آپ ان کے بھانجے ہیں اس وقت تحریک لبیک پاکستان کو, اور ساتھ میں پورے پاکستان میں الیکشنز کے حوالے سے جو خونی الیکشنز ہو رہے ہیں, کیا میسج دینا چاہتے ہیں آپ؟ میرا میسج یہی ہے کہ سندھ کی جو کابینہ ہے گورنمنٹ ہماری ساری پیپلز پارٹی کی ہے, انہوں کو یہ چاہیے جو کنڈے اپنا رہے ہیں انہوں کو روکنا چاہیے. دیکھو سب کا کیا قانونی آئینی الیکشن لڑ سکتے ہیں, اپنی کمپین کر سکتے ہیں, کوئی کسی کو کوئی نہیں روک سکتا. انہوں کو ڈر صرف یہ ہے کہ ہماری روٹی پانی بند ہو جائے گا. پہلے ہمارے مخالف کوئی نہیں ہو سکا, کوئی کھڑا ہوتا تو اس کو پیسے دے کر بٹھا دیتے تھے. یہ تحریک ایسی آگے ہو کر انہوں کے لیے دام دے دیتے مگر بیٹھتے نہیں ہیں. بالکل سر, بہت شکریہ آپ کا جی. اگر ناظرین کرام اگر دیکھا جائے تو سندھ کے اندر جو ہے پیپلز پارٹی جو ہے اس وقت تحریک لبیک پاکستان کی کھل کے مخالفت کر رہی ہے, اور جس کا نتیجہ آپ نے دیکھا کبھی فوٹو زرداری کی صورت میں اور کبھی مشتاق جٹ صاحب کی صورت میں. اور اگر بات کی جائے پنجاب میں تو پنجاب کے اندر آپ دیکھ سکتے ہیں نون لیگ جو ہے یہ جس طرح اکرم رضوی صاحب کے اوپر حملہ ہوا, 8 کارکنان بھی ہوا, تو نون لیگ جو ہے وہ 6 ہتھکنڈوں پر اتر آئی ہے. بلال جٹ صاحب آپ کا بہت شکریہ جناب, اور دعا گو ہے جی مشتاق جٹ صاحب کو جو ہے اللہ پاک مزید صحت یابی عطا فرمائے. سر بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ نگہبان. انشاءاللہ.